औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो रिफॉर्म्स की बात हम कर लेते हैं या रिस्ट्रक्चरिंग की बात कर लेते हैं। ये बड़ा आसान तरीका है। मैं अगर गवर्नमेंट के जो मुतलका लोग हैं और खुद प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, अगर उन तक ये मेरा पैगाम पहुंच जाए, अगर नहीं पहुंचता तो प्लीज पहुंचा दे, इन द इंटरेस्ट ऑफ नेशन, इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान, इन द इंटरेस्ट ऑफ सिस्टम ऑफ पाकिस्तान। वेरी सिंपल फार्मूला। कोई बड़ी कमेटियां बनाने की जरूरत नहीं है, कोई स्क्रैच से शुरू करके और उसको सिस्टम जो है वो बनाने की जरूरत नहीं, रिकमेंड करने की जरूरत नहीं है। आपको दुनिया के अंदर मुख्तलिफ ममालिक के अंदर मुख्तलिफ फील्ड के अंदर मुख्तलिफ सिस्टम जो है इन प्लेस नजर आएंगे, और बहुत सारे ममालिक में कुछ सिस्टम ऐसे जो बड़े कामयाब जा रहे होंगे। आप वहां से क्यों नहीं उठाते? आप वो मॉडल सिस्टम क्यों नहीं उठाते? आप जैसे पुलिस है, पुलिस को रिफॉर्म करने के लिए बाकायदा एक मीटिंग करने की, और साबिक जो आईजी साहबान है जो सीनियर, उनको बैठा के उनसे रिकमेंडेशन, बड़ा टाइम कंज्यूमिंग है ना, बना तो देंगे वो, जाहिर बात है उनका एक्सपीरियंस है, बना देंगे, लेकिन टाइम लगेगा। पहले रिकमेंडेशन बनेगी, फिर उसके ऊपर मुख्तलिफ अदारे उसके ऊपर अपनी इनपुट देंगे, फिर उसके बाद जनाब कैबिनेट में जाएगा, फिर कैबिनेट में इनपुट आएगी, फिर दोबारा कैबिनेट के बाद जाएगा, फिर उसके बाद आप उसको पार्लियामेंट से पास करवाएंगे, किसी कानून बनाने की कोशिश करेंगे। लंबा टाइम है ना, तो फिर आसान तरीका अख्तियार करना चाहिए, शार्ट तरीका अख्तियार किया जाए। एक देखिए लॉन्ग टर्म होते हैं स्टेप्स, एक होते हैं शॉर्ट टर्म, तो फिर शॉर्ट टर्म की तरफ जाना चाहिए ना। अब शॉर्ट टर्म में भी हम लॉन्ग टर्म वाले बेनिफिट ले सकते हैं। ये जो सजेशन मैं आपको देने लगा हूं आज, वो ये है कि पुलिस का सिस्टम मैंने जिक्र जैसे किया, आप उठाएं, यूके के अंदर पुलिस का सिस्टम बड़ा कामयाब जा रहा है। इस तरह यूरोप के अंदर कई ऐसे मुल्क हैं जहां पे पुलिसिंग बड़ी अच्छी है। इवन आयरलैंड के अंदर, जिसके हालात भी हमारे मिलते जुलते हैं, वहां पे टेररिज्म भी बड़ा होता रहा है, अभी भी होता है। तो आप वो सिस्टम उठाएं, उस सिस्टम को सिंपल कस्टमाइज करें, उसके लिए कमेटी आप बना दें जरूर, जिसको टास्क दें भी 1 महीने के अंदर आप इसको कस्टमाइज करके दें पाकिस्तान के हालात के मुताबिक, और उस सिस्टम को फौरन नाफिज कर दें। बिलीव मी, विद इन 6 मंथ्स वो मुकम्मल नाफिज हो जाएगा, और फिर उसके ऊपर उसकी प्रैक्टिकली अमल शुरू हो जाएगा, और अगले 6 महीने के बाद आप उसके रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे, और रिजल्ट अच्छे ही आएंगे। क्यों? आपने एक प्रैक्टिकल सिस्टम उठाया है जो इस वक्त प्रैक्टिस में है किसी मुल्क के अंदर। इसी तरह अगर आप टैक्स को लेना चाहते हैं, आप उठाए यूके का टैक्स सिस्टम उठा लें। पहले हमारे बहुत सारे कवानीन यूके से मिलते हैं, हमने अडॉप्ट किए हुए। अमेरिका का सिस्टम देख लें, यूएसए का देख लें, आप मलेशिया का सिस्टम देख लें। बहुत सारे ऐसे मालिक जहां पे बड़े कामयाब के साथ कई सिस्टम बड़े कामयाब जा रहे हैं, तो उनका सिस्टम उठाएं, एक कमेटी के हवाले करें, उनको 1 महीने का टाइम दें कि उसके अंदर उसको कस्टमाइज करें, और उसके बाद विद इन 6 मंथ्स उसको पार्लियामेंट से पास करवा के उसको नाफिज कर दें, तो टैक्स के मैटर भी सॉल्व हो जाएंगे। बल्दियाती निज़ाम, बल्दियाती निज़ाम बेसिकली जमहूरियत होती ही वो है जिसको हम बेसिक डेमोक्रेट कहते हैं। जो रूट लेवल पे, हमारे यहाँ रूट लेवल पे जमहूरियत आई नहीं कभी, उस हिसाब से 1-2 बार कोशिश की गई, और वो भी कोशिश की गई डिक्टेटर्स के जमाने में। जब भी डेमोक्रेसी आई, जमहूरियत को, बेसिक डेमोक्रेसी को तो उन्होंने फरोग नहीं होने दिया। निचली सतह पे अवाम पर जो अवाम की जो हुकूमत है वो तो कायम नहीं हुई। तो आपको पूरे यूरोप जो है, मैं कई यूरोप के मुल्क पर, पूरे यूरोप के अंदर बड़ा कामयाब बल्दियाती निज़ाम जो है वो चल रहा है, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम चल रहा है, उसको पकड़ लें, कस्टमाइज कर लें। कल्चर थोड़ा फर्क होगा, वो उसको आप पाकिस्तान के हिसाब से उसको अडेप्ट, उसको थोड़ा वो चेंज कर लें उसको, ठीक है। यूके का सिस्टम है, यूरोप के सारे मालिक जो है वहां पे मैंने देखा कि लोकल गवर्नमेंट सिस्टम बड़ा अच्छा चल रहा है। जर्मनी का ले लें, डेनमार्क का ले लें, हर जगह है बेसिक डेमोक्रेसी, मेयर सिस्टम, काउंसिलर सिस्टम, हर जगह पे। उसको वहां से उठाएं और उसको यहाँ पे नाफिज कर दें विद इन 6 मंथ्स। इसी तरह बाकी निजाम हैं आपके, जैसे हमारे यहाँ सीडीए है, रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी है। इस तरह के अदारे जो है वो दुनिया के दूसरे मुल्कों में भी हैं, और कई माल के अंदर वो बड़े कामयाब चल रहे हैं, वहां से सिस्टम उठा लें।
کتنا آسان ہے ویسے. یعنی بجائے اس کے کہ ہم ٹائم ضائع کریں اور نئے سے ہم ایک سسٹم بنائیں اور اس کے اوپر اتنا ٹائم لگ جائے کہ پھر ٹائم ہی نہ رہے. اور پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب نیا سسٹم آتا ہے اس کے اوپر بڑے، جب یہ آپ ایسا سسٹم اٹھائیں گے جو آلریڈی کسی ملک کے اندر چل رہا ہے اور کامیابی سے چل رہا ہے، وہاں پہ آپ کے جو متعلقہ لوگ ہیں جا کے اسٹڈی بھی کر سکتے ہیں، وہاں کے وزٹ کریں، جا کے اسٹڈی کریں، پریکٹیکلی دیکھیں وہاں پہ جو ان کے ذہنوں میں کوشچن آ رہے ہیں، وہاں جا کے وہ کوشچن کا جواب ان کو مل جائے گا. وہاں کے جو اس ایریا کے لوگ ہیں، جیسے پولیس کا میں نے بتایا، تو وہ جا کے یو کے جو پولیس چیف ہیں، یو کے جو باقی پولیس آفیسر ہیں، جو وہاں کی وزارت داخلہ ہے، اس کے لوگوں سے ملیں، اپنے کوشچن ہیں ان سے کریں، تو اس کے بعد آپ اس کو لے لیں، نافذ کریں، اسٹڈی بھی کریں. ہر محکمہ، بلدیات کا محکمے کے جو لوگ ہیں ایکسپرٹس ہیں اس کے اندر، پارلیمنٹری بھی ساتھ شامل کیے جائیں، جن کا تھوڑا بیک گراؤنڈ اچھا ہے، جو بلدیات کو سمجھتے ہیں وہ بھی جائیں، بیوروکریسی میں سے بھی لوگ جائیں وہاں پہ، اور ریلیونٹ منسٹر جو ہے وہ بھی وہاں پہ جائے اور ایک اسٹڈی ٹور کرے، ایک ہفتے کا کر لیں، سارے سسٹم کو دیکھ کے آ جائے. ٹیکس کا اسی طرح ٹیکس والے کریں، ایف بی آر کے چیئرمین صاحب، ان کے ممبرس، اور اس کے علاوہ نچلے ٹیئر کے اندر جیسے ڈپٹی کمشنر ایٹ لیسٹ، جو کہ پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو پرابلم آئے گی نا سسٹم کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے، ان کو ساتھ کریں. وزیر خزانہ کا ٹائم ہو تو وہ بھی چلے جائیں، سیکرٹری فائنانس بھی ساتھ چلے جائیں، 4-5-6 دن ہفتے وہاں پہ اسٹڈی کریں جا کے کہ ٹیکس کا نظام کیا ہے، کیسے لوگ ریٹرن فائل کرتے ہیں، کیسے ٹیکس جمع کرواتے ہیں، کیسے اس ٹیکس کے اندر ایشوز آتے ہیں، پرابلمز آتی ہیں، یا ٹیکس کو چھپانے، انکم کو چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے، یا ٹیکس جو ہے وہ کہہ لیں کہ پورا نہیں جمع کرایا جاتا، تو اس وقت کیا اسٹیپ لیتے ہیں. پھر وہاں پہ جو جوڈیشل سسٹم ہے ان کا ایڈجوڈیکیٹنگ ہے جو ٹیکس کے اندر چل رہی ہے، وہ کیسے اس کو نبٹتی ہے، اور وہاں پہ جو ٹیکس سے ریلیٹڈ مقدمات ہے ان کا فیصلہ کیسے ہوتا ہے، اس کی کتنی ٹیئرز ہیں، کتنا ٹائم کنزیوم ہوتا ہے. میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے اس کو بھی اسٹڈی کریں آپ اسی حساب سے. اور میرا خیال ہے کہ ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ بڑے اس لحاظ سے اوپن مائنڈڈ ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ سسٹم تبدیل ہو، بہتر ہو. اس تک ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان بھی اس میں چاہتے ہیں کہ جلدی انصاف ملے، سستا انصاف ملے. تو جو کامیاب جوڈیشل سسٹم دنیا کے جس ملک کے اندر چل رہا ہے، اگین یو کے کا میں مثال دے دوں گا، باقی یورپی ممالک میں بھی ہیں، تو وہاں پہ ان کو اسٹڈی کروایا جائے، اور اکارڈنگلی ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کے اندر بھی ریفارمز کی جائے، تاکہ سستا اور جلدی انصاف مہیا ہو اور کسی کے ساتھ نا انصافی بھی نہ ہو سکے. ہر نظام کو تبدیل کرنے کے لیے آپ کے پاس نظام موجود ہے، دنیا کے کسی بھی حصے میں وہ چل رہا ہے اور کامیابی سے چل رہا ہے اور کئی سالوں سے چل رہا ہے. وہ یہاں کیوں نہیں چل سکتا؟ تھوڑا بہت اس کو کسٹمائز ضرور کر لیں، ہمارا چونکہ کلچر ڈفرینٹ ہے، ہمارے حالات ڈفرینٹ ہیں، لیکن وہ تھوڑا بہت ہی کرنا پڑے گا، زیادہ نہیں کرنا پڑے گا. اس سے ٹائم بچ جائے گا، اور ایک ٹیسٹڈ سسٹم جو ہے وہ ہم ادھر لے آئیں گے. آلریڈی ٹیسٹڈ ہیں سسٹمز جو کئی سالوں سے جن کے اوپر تجربات ہوتے ہوتے وہ میچور سسٹم بن چکے ہیں، اس کے اندر امینڈمنٹس کر کے انہوں نے اس وقت کی جو ضروریات اس کے مطابق ان کو ڈال لیا. وہ فائنل سسٹم آپ اٹھا لیں اور ادھر لے آئیں، بسم اللہ کریں. میرا نہیں خیال کوئی راکٹ سائنس ہے یہ، اس کو سمجھنے کے لیے بڑا سادہ میں نے بتا دیا ہے. آئی ایم شیور آپ کو بالکل اس پہ جب غور کریں گے تو آپ کو کئی رستے نظر آئیں گے، اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ مایوسی والی بات نہیں ہے. سسٹمز کی ریفارمز ہو سکتی ہے اور بڑی ریپڈلی ہو سکتی ہے، ریسٹرکچرنگ ہو سکتی ہے، بڑی ریپڈلی ہو سکتی ہے. تو ایک بار اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم.